बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करम करने वाली ज़ात है। प्यारे दोस्तों और मेरी प्यारी बहनों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह की पनाह में होंगे और खैरियो आफियत से होंगे। मेरे तमाम मुसलमान बहन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा अमल, एक ऐसा वजीफ़ा बतलाऊँगा कि जिसको करने से इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप जिस भी मकसद के लिए इस अमल को करेंगे वो मकसद आपका ज़रूर पूरा हो जाएगा। आपकी हर परेशानी, हर मुश्किल, हर दुख दर्द का इस वजीफ़े में इलाज मौजूद है। तो प्यारे बहन भाइयों, उम्मीद करता हूँ कि आप आज की इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखेंगे, क्योंकि जो कोई भी मेरा प्यारा बहन या भाई अपनी हाजात को पूरा करना चाहता है, अपनी मुश्किलात से बचना चाहता है, अल्लाह की नेमतों को पाना चाहता है, वो आज के इस अमल को ज़रूर पूरा सुनेगा और इस पर अमल भी करेगा। सबसे पहले मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, मैं आपको एक मेरी प्यारी बहन की कारगुजारी सुनाऊंगा जिन्होंने ये वजीफ़ा बतलाया कि कैसे इस वजीफ़े की बरकत से उनकी कैसे मुश्किलात हल होगी। तो आइए सबसे पहले इस बहन की कारगुजारी सुन लेते हैं। बहन कहती हैं कि मेरा खामद ऑस्ट्रेलिया की एक बहुत बड़ी कंपनी में काम करता था, लेकिन अचानक एक दिन उन्होंने मेरे हस्बैंड को वहाँ से निकाल दिया। हमारी बाकी सारी फैमिली पाकिस्तान में रहती थी, बस मेरे खामद काम के सिलसिले में ऑस्ट्रेलिया में रहते थे। जब उन्होंने उनको निकाल दिया तो वापस पाकिस्तान आ गए। हमने कुछ सेविंग कर रखी थी जिनसे कुछ महीने हमारा गुजर बसर हुआ, लेकिन उसके बाद हमें पैसों की शदीद ज़रूरत पड़ गई। मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी कि कैसे ये सारा काम करूं, कैसे इन मुश्किलात से बाहर निकलूं। लेकिन फिर मैंने एक वजीफ़ा सुना कि सूरत तौबा की आखिरी 2 आयत को इस तरह पढ़ लें तो इंशाअल्लाह जिस भी मकसद, जिस भी हाजत के लिए आप अल्लाह से दुआ करेंगे वो मकसद, वो हाजत ज़रूर पूरा हो जाएगा। तो मैंने ऐसा ही किया। मैंने हर नमाज के बाद सूरत तौबा की आखिरी 2 आयत को पढ़ना शुरू कर दिया और यकीन जाने कि सिर्फ 11 ही दिनों में मेरी खामद को दोबारा उसी कंपनी से जॉब ऑफर आ गई। मेरे खामद ने उस जॉब पर अप्लाई कर दिया और उन्होंने उन्हें दोबारा रख लिया और हमारे जो माली मसाइल थे वो अल्लाह की रहमत से ख़त्म हो गए। ये तो प्यारे बहन भाइयों कुछ नहीं है। बहन ये भी कहती थी कि आप अगर इस वजीफ़े को किसी भी हाजत के लिए करेंगे तो यकीनन वो आपका मकसद, आपकी हाजत ज़रूर पूरी होगी। प्यारी बहन कहती है कि इस वजीफ़े को आगे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ ताकि और लोगों को भी इस वजीफ़े के बारे में पता चले और वो इस पर अमल करके अपनी जो भी मसाइल, अपने जो भी हाजात हैं उनको पूरा करवा सकें। तो प्यारे बहन भाइयों, आपने मेरी प्यारी बहन की कारगुजारी सुनी कि कैसे उनके खामद को उनकी कंपनी में जहाँ पर वो काम करते से निकाल दिया गया, लेकिन इस अमल को 11 दिन लगातार करते रहने से कैसे उन्होंने उनको दोबारा ऑफर दे दी और वो जॉब पर दोबारा लग गए। और इनके जो भी माली मसाइल, जो भी परेशानियाँ थी, ज़ाहिर बात है कि आजकल हर बंदे की कोई ना कोई मजबूरी, कोई ना कोई परेशानी ज़रूर होती है और इनका इलाज आज के इस दौर में तो पैसा ही है, लेकिन यकीनन और भी बहुत सारे मसाइल हैं जिनका इलाज पैसों से नहीं होता, लेकिन फिर भी पैसे से बहुत ज़्यादा परेशानियाँ आपकी ख़त्म हो जाती है। तो प्यारे बहन भाइयों, आपने बहन की कारगुजारी सुनी, तो आइए अब मैं आपको इस वजीफ़े के बारे में बतलाता हूँ कि कैसे आप मेरे तमाम मुसलमान बहन और भाइयों ने इस वजीफ़े पर अमल करना है और किन किन बातों का ख्याल रखते हुए आपने इस पर अमल करना है। वजीफ़े को बड़ी ही तवज्जो और गौर से सुनिएगा, कोई भी बात को मिस ना करें, फिर आपके बाद में कमेंट आएंगे कि हमने तो ये वजीफ़ा किया मगर हमारे तो मसाइल हल ना हो सके। तो प्यारे बहन भाइयों, वजीफ़े को करने से यकीनन अल्लाह तबारक व तआला हाजात को सुनता है और जो भी मसाइल होते हैं वो हल होते हैं, मगर शर्त ये है कि उनको सच्चे दिल से किया जाए और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर भरोसा रख के किया जाए कि यकीनन अल्लाह सुब्हान व तआला मुझे
اس عمل کے ذریعے وہ چیز دے دے گا جس کے لیے میں نے یہ عمل کیا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بڑی غفور و رحیم ہے۔ وہ ذات جب عطا کرنے پر آتی ہے تو نہ عقل دیکھتی ہے نہ شکل دیکھتی ہے، جس کو بھی دیتی ہے پھر چھپڑ پھاڑ کر دیتی ہے۔ اس لیے اللہ کی رحمتوں سے کبھی بھی نا امید نہیں ہونا، اللہ کی ذات سے کبھی نا امید نہیں ہونا، کبھی مایوس نہیں ہونا۔ یقیناً آج آپ پر مشکل وقت ہے، آج آپ کے حالات آپ کے بس میں نہیں ہیں، آپ کو لگ رہا ہوگا کہ میں بہت زیادہ پریشان ہوں، ان پریشانیوں کا تو حل کوئی موجود ہی نہیں ہے۔ مگر میرے پیارے بہن اور بھائیوں، ایک بات کو ہمیشہ دل میں رکھ لیں، دماغ میں بٹھا لیں کہ یہ مسائل اور پریشانیاں آپ کے لیے پریشانیاں ہوں گی، آپ کے لیے مسائل ہوں گی، آپ کو ناممکن لگتے ہوں گے، آپ کو لگتا ہوگا کہ ان کا حل موجود نہیں ہے، مگر اللہ کی ذات ایسی واحد کریم ذات ہے جس کے پاس ہر بیماری، ہر دکھ، تکلیف، پریشانی کا حل موجود ہے۔ وہ کن کہتا ہے تو فیکون، یہ ساری کائنات بن گئی۔ تو یقیناً وہ اللہ کی ذات کا نظر کرم ہونا آپ کی ساری پریشانیاں ہی ختم کر دے گا۔ تو اللہ کی ذات سے کبھی بھی نا امید اور مایوس نہیں ہونا، بس اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھ کر اس عمل کو پیارے بہن اور بھائیوں آپ نے بالکل اسی طرح کر لینا ہے۔ تو آئیے میرے پیارے اور بہن اور بھائیوں، آج کے اس وظیفے کو بتلاتا ہوں۔ مگر ایک بات بھی ہے، آپ اس دنیا میں یقین جانیں کسی بندے سے کچھ چیز مانگ لیں، کوئی پیسے ادھار مانگ لے تو وہ برا مان جاتا ہے، وہ آپ کی دوبارہ کال نہ اٹھائے گا، وہ آپ سے دوبارہ بات کرنا پسند نہیں کرے گا، کیونکہ ظاہری سی بات ہے کہ جب کوئی بندہ کسی بندے سے کوئی چیز مانگتا ہے تو بندہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے، اس سے دور بھاگنے لگتا ہے۔ لیکن اللہ کی ذات وہ واحد یکتا ذات ہے کہ جو اگر کوئی بندہ اس سے کوئی چیز نہ مانگے تو وہ اس سے ناخوش ہوتا ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ مجھ سے مانگ، میں تجھے عطا کروں گا، مجھ سے مانگ۔ وہ آپ اللہ کی ذات سے جتنا زیادہ مانگتے ہیں وہ اللہ آپ سے اتنا ہی زیادہ خوش ہوتا ہے۔ یقیناً کچھ آپ کی حاجات وقتی طور پر مکمل نہیں ہو پاتی، مگر اللہ کی ذات سے آپ نے کبھی بھی نا امید اور مایوس نہیں ہونا، بس دعاؤں کو کرتے رہنا ہے اور نماز کی پابندی بھی لازمی کرنی ہے۔ تو پیارے بہن اور بھائیوں، آج کا یہ وظیفہ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات کا وظیفہ ہے، جو کہ بڑا ہی پاورفل وظیفہ اور بہت ہی زیادہ خاص ہے۔ اس وظیفے کی بہت زیادہ برکات ہے۔ تو پیارے بہن اور بھائیوں، آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے میرے پیارے اور بہن بھائیوں ہر نماز کے بعد، یعنی کہ فجر کی نماز کے بعد، ظہر کی نماز پڑھ لینے کے بعد، عصر کی نماز پڑھنے کے بعد، مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد اور پھر عشاء کی نماز کے بعد بھی آپ نے اس 2 آخری سورۃ توبہ کی آیات کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یعنی جب نماز پڑھ لیں تو اسی جگہ پر بیٹھ جائے اور پورے سچے دل سے اپنی حاجات کو یا اپنی اس مراد کو اپنے دل میں رکھ لینا ہے، جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، اور پھر سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات جو کہ آپ کو سکرین پر بھی نظر آ رہی ہوں گی، ان کی تلاوت کو آپ نے شروع کر دینا ہے اور 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور لگاتار 11 دن آپ نے یہ 2 آیات پڑھنی ہے بلا ناغہ۔ کسی بھی دن میرے پیارے بہن اور بھائیوں آپ نے ناغہ نہیں کرنا، یعنی کہ کوئی بھی دن آپ نے چھوڑنا نہیں ہے۔ 11 دن لگاتار 5 وقت کی نماز کی پابندی کے ساتھ ہی عمل کری۔ نماز کی پابندی تو میرے پیارے اور بہن بھائیوں ویسے ہی بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر آپ نماز پڑھتے ہیں تو یقین جانیں کہ آپ کے دل کو بڑا سکون اور قرار اور راحت ملے گی، اور آپ کے بہت زیادہ مسائل تو ویسے ہی ختم ہو جائیں گے۔ پیارے مسلمان اور بہن اور بھائیوں، یہ آج کا تو سورۃ توبہ کا وظیفہ بڑا ہی خاص وظیفہ ہے، اس پر عمل کریں اور اس پیارے سے وظیفے کو اپنے پیارے بہن اور بھائیوں اور دوستوں کے ساتھ بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل اسلام اینڈ دین لائٹ کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ امید کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے آپ کبھی بھی نا امید اور مایوس نہیں ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اس وظیفے کے ذریعے، اس وظیفے کی برکات کے ذریعے آپ کے سارے مسائل کو حل فرمائے
اور آپ کی جو جو حاجات ہیں وہ ان کو پورا فرمائی، آمین